डी जी आई एस पी आर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि 9 मई के मनसूबा साजों को सजाओं तक इंसाफ का अमल मुकम्मल नहीं होगा। 26 नवंबर की साजिश 9 मई 2023 का तसलसल है। साजिश के पीछे सियासी दहशत गर्दों की सोच है। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डी जी आई एस पी आर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ तवील जंग लड़ी है। रवा साल 59,775 कामयाब ऑपरेशन किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2024 में मुख्तलिफ ऑपरेशन के दौरान 925 दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल किया, जबकि सैकड़ों गिरफ्तार हुए। ऑपरेशन में 27 अफगान दहशत गर्दों को हलाक किया। उन्होंने कहा कि रोजाना की बुनियाद पर 169 से ज्यादा ऑपरेशन किए जा रहे हैं। बलोच दहशत गर्दों के इंतहाई मतलूब सरगना को भी जहन्नम वासिल किया गया। दहशतगर्द मासूम लोगों की जहन साजी करते हैं, नौजवानों को इस्तेमाल करते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि 14 मतलूब दहशतगर्दों ने हथियार डालकर खुद को कौमी धारे में शामिल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि ख्वाहिश है कि अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर हों। कलअदम टीटीपी अफगानिस्तान से काम कर रही है। अफगानिस्तान को कलअदम टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई करना होगी। वफाकी काबीना के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान से बातचीत के लिए तैयार हैं, चाहते हैं अफगानिस्तान के साथ मुआशी मैदान में ताउन करें। उन्होंने कहा कि कलअदम टीटीपी पाकिस्तान पर हमला करके बेगुनाह लोगों को शहीद कर रही है। अफगान हुकूमत को एक से ज्यादा मरतबा पैगाम दिया है, अफगान हुकूमत कलअदम टीटीपी के लिए ठोस हिकमत अमली बनाए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि अवाम की ताकत और दुआओं से मुल्क को मुश्किल हालात से निकालेंगे। गड़ी खुदा बख्श में बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौका पर पीपल्स पार्टी के कारकुनान से खिताब करते हुए सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि आज अगर वो दोबारा सदर बने तो अवाम की ताकत से बने हैं। बेनज़ीर भुट्टो शहीद और शहीद कभी मरा नहीं करते। हमने 45 साल बाद भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो का फैसला रिवर्स करवा के दुनिया को बता दिया कि इनकी अदालती कत्ल हुआ है। अब दुनिया को तारीख में मानना पड़ेगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कानूनी कत्ल हुआ था। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हम अवाम और गड़ी खुदा बख्श को जवाबदा हैं। धरती के साथ, फेडरेशन के साथ, पाकिस्तान के साथ वफा, पाकिस्तान को बचाना है। अगर कोई सुपर पावर है तो हमारी भी एक सुपर पावर है, मौला ही पावर है, जिस पर हम यकीन रखते हैं। अवाम की ताकत और दुआओं से मुल्क को मुश्किल हालात से निकालेंगे। अवाम परेशान ना हो, हम मुल्क को खुशखबरियां देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी सिलेक्टेड ना फॉरम 47 वाली है। कठपुतलियां एटमी असासों के सौदे के लिए भी तैयार हैं। शहीद बेनज़ीर की 17वीं बरसी पर गड़ी खुदा बख्श में खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि बेनज़ीर भुट्टो गरीब की लीडर थी। उन्होंने आलमी सतह पर लीडर तस्लीम किया गया। मोहतरमा ने शहादत तस्लीम की, लेकिन अपने नजरिए पर समझौता नहीं किया। बेनज़ीर भुट्टो किसानों हारियों की आवाज़ थी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि पाकिस्तान ऐसी जगह पर खड़ा है जहां मुश्किल ही मुश्किल है। अवाम मुश्किल में इसलिए कि मोहतरमा को शहीद किया गया, बेनज़ीर को इसलिए शहीद किया गया ताकि इन कठपुतलियों को लाया जा सके। हमने हुकूमत साजी के दौरान कोई वजारत नहीं मांगी और आज अफसोस से कहना पड़ रहा है कि हम मुआहदे पर अमल दरामद कराने में नाकाम रहे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि इस तरह हुकूमतें नहीं चलती। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि हर मसले में पार्लियामान को इत्मीनान मिले। अगर इत्तेफाक राय से चलेंगे तो अवामी मसाइल का हल निकालेंगे। हुकूमत के पास एक तरफा फैसले करने का मैंडेट मौजूद है। चीन ने ताइवान को असलहा फराहम करने पर अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देते हुए 7 अमेरिकी दिफाई सनती कंपनियों और उनकी इंतजामिया पर पाबंदियां आयद कर दी। चीन ने ताइवान को असलहा फराहम करने पर अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देते हुए 7 अमेरिकी दिफाई सनती कंपनियों और उनकी इंतजामिया पर पाबंदियां आयद कर दी। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि चीन की वजारत खारजा ने अमेरिकी फौजी सनती कंपनियों पर पाबंदियों के हवाले से बयान में कहा कि मज़कूरा पाबंदियां 27 दिसंबर से नाफिजुल अमल होंगी। आलमी मीडिया के मुताबिक चीन की जानिब से पाबंदियों का शिकार होने वाली अमेरिकी फौज सनती कंपनियों में एरिकॉम, हैंडसन टेक्नोलॉजीज इंस्टीट्यूट, ओशेरिंग इंटरनेशनल, रेथोन ऑस्ट्रेलिया, रेथोन कनाडा
اور سارونگ ٹیکنالوجیز شامل ہیں۔ مذکورہ امریکی کمپنیوں اور ان سے جڑے عملے کے ریل اسٹیٹ اور دیگر اثاثے منجمد کر دیے گئے ہیں۔ فیصل آباد میں تاندلیہ والا کے قریب دھند کے باعث کار گنے سے لدے ٹرولر سے ٹکرانے کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے۔ لاہور سے آنے والی ایک کار جس میں بچے اور خواتین اور ایک مرد سوار تھا، دھند کے باعث کار گنے سے لدی ٹرالی سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں اس میں سوار ایک خاتون رابعہ بی بی اپنی بیٹوں 13 سالہ فجر، 11 سالہ امامہ، 6 سالہ یحییٰ، 1 سالہ موسیٰ اور رشتہ دار 1 سالہ بچہ رئیس سمیت جاں بحق ہو گئے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ حادثے کے بعد گرنے والے ٹرولر کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا، جس کی تلاش جاری ہے۔ پولیس کے مطابق کار چلانے والا شخص شاہزیب بیوی اور بیٹے سمیت شدید زخمی ہوئے۔ تینوں شدید زخمیوں کا الائڈ ہسپتال میں علاج جاری ہے۔ ملک کے مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے رہے، موٹر ویز متعدد مقامات سے بند کر دی گئی۔ موٹر وے M2 لاہور سے کوٹ مومن تک ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ شدید دھند کے باعث موٹر وے M3 فیز 4 سے درخانہ تک بند کر دی گئی ہے۔ موٹر وے M4 کو بھی بند کر دیا گیا۔ قومی شاہراہوں پر بھی حد نگاہ انتہائی کم رہی۔ جنگ، صفدرآباد، گوجرا، گگو منڈی میں دھند کے باعث ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہوئی، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ ترجمان موٹر ویز کے مطابق موٹر ویز کو عوام کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے بند کیا جاتا ہے۔ شہری دن کے اوقات میں سفر کرنے کو ترجیح دیں۔ آزاد جموں کشمیر اسمبلی نے پاکستان پر امریکی پابندی آزاد جموں کشمیر اسمبلی نے پاکستان پر امریکی پابندیوں کی مذمت کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ آزاد جموں کشمیر اسمبلی نے سابق وزیر اعظم راجہ محمد فاروق حیدر خان کی پیش کردہ قرارداد کو متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ قرارداد میں امریکی حکومت کی بھارت کے حق میں علاقائی طاقت کے توازن کو بگاڑنے کی کوششوں کی مذمت کی گئی۔ قرارداد کے مطابق پاکستان کا میزائل پروگرام صرف دفاعی مقاصد اور بھارت کے جارحانہ ارادوں کو روکنے کے لیے ہے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ مذاکرات کے لیے اتنے ہی سنجیدہ ہیں جتنے ہم ہیں، مگر وہ یہ بات کھل کر نہیں کر سکتے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ مذاکرات کے لیے کھل کر بات اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ ان پر سوشل میڈیا پر اتنی تنقید ہوتی ہے کہ وہ خود مشکل میں آ جاتے ہیں۔ آج اگر بات یہاں تک پہنچ گئی ہے تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا مہم اور الزامات کا عمل دخل ہے۔ مذاکرات کا عمل 31 جنوری تک مکمل ہونے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے ضلع قرم میں قیام امن کے لیے کوہاٹ میں گرینڈ امن جرگہ میں فریقین کے درمیان معاہدے کو تقریباً حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق کوہاٹ فورٹ میں گرینڈ امن جرگے کا انعقاد کیا گیا۔ جرگے میں سرکاری حکام نے بھی شرکت کی۔ جرگے میں فریقین کے درمیان معاہدے کو تقریباً حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فریقین کے دستخط کے بعد ممکنہ طور پر آج فیصلہ متوقع ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ضلع قرم کے علاقے مقبل میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے متاثرین کے لیے ادویات اور دیگر ضروری سامان بھی پہنچایا گیا۔ جرمنی کے صدر نے ملکی پارلیمنٹ تحلیل کر دی۔ غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق جرمن صدر فرینک والٹر شٹائن مائر نے چانسلر اولاف شولز کی مخلوط حکومت کے خاتمے کے بعد نئے عام انتخابات کرانے کے لیے پارلیمنٹ تحلیل کر دی۔ اس حوالے سے جرمن صدر شٹائن مائر کا کہنا ہے کہ موجودہ حالات میں ملک کو ایک مستحکم اور پارلیمان میں اکثریت کی حامل حکومت چاہیے۔